खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। सिर्फ वही जो मसीह की तालीम पर कायम हैं, बाप और बेटे में शिरकत रख सकते हैं। हमारे लिए आज की पहली तलावत हिकमत की किताब उसका 13वां बाब पहली आयत से लेकर 9वीं आयत तक। सब लोग जिन्होंने खुदा को नहीं पहचाना अपनी सिरिश्त ही से अहमक हैं। वो नज़र आने वाली अच्छी चीज़ों से उसे जो है ना जान सके, और ना उन्होंने कारीगरियों पर गौर करके उनके कारीगर को पहचाना, मगर उन्होंने गुमान किया कि आग या बाद या लतीफ़ हवा या सितारगान का दायरा या जोशान पानी या आसमान के नैयर माबूद हैं जो जहान पर हुक्मरानी करते हैं। और अगर वो उन माबूदों पर उनकी खूबसूरती के बायस खुश होकर एतकाद लाए तो उन्हें जानना चाहिए कि उनका मालिक उनसे किस कदर ज़्यादा खूबसूरत है, क्योंकि जिसने उन्हें पैदा किया वही तमाम खूबसूरती का बानी है। और अगर वो उनकी कुव्वत और उनकी तासीर से हैरान हुए तो उन्हें उनसे समझना चाहिए कि उनका बनाने वाला उनसे कितना ज़्यादा ताकतवर होगा, क्योंकि मखलूक़ात की अज़मत और ख़ूबसूरती से बतरीक कयास के उसका पैदा करने वाला देखा जा सकता है। फिर भी उनके लिए उज़र की वजह है कि शायद वो ऐसी तलाश में जो खुदा के लिए थी और ऐसी ख्वाहिश में जो उसके पा लेने की थी गुमराह हुए, क्योंकि वो गौर करके मसनूआत में उसकी तलाश करते हैं तो उनकी शक्ल उन्हें फरेफ्ता करती है, क्योंकि नज़र आने वाली चीज़ें खूबसूरत हैं। बावजूद इसके उनके लिए उज़र नहीं, क्योंकि अगर वो ऐसे इल्म तक पहुँचे कि उन्हें ज़माने की माहियत जानने की भी ताकत हो गई, तो किस तरह उन्होंने इन चीज़ों के मालिक को पेशतर ही ना पहचान लिया। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 19 उसकी दूसरी आयत से लेकर 5वीं आयत तक। और आज के ज़बूर का जमायती जवाब है: मुबारक हैं वो जो खुदा की शरीयत पर चलते हैं। मुबारक हैं वो जो खुदा की शरीयत पर चलते हैं। अफलाक खुदा का जलाल बयान करते हैं और फिजा उसकी दस्तकारी की खबर देती है। दिन से दिन बात करता है और रात को रात मारिफत देती है। जमायती जवाब: मुबारक हैं वो जो खुदा की शरीयत
پر چلتے ہیں، مبارک ہیں وہ جو خدا کی شریعت پر چلتے ہیں۔ کوئی کلام نہیں، کوئی تقریر نہیں جس کی آواز سنائی نہ دے۔ ان کی گویائی تمام زمین پر اور ان کا پیغام دنیا کی انتہا تک پہنچتا ہے۔ ان میں اس نے آفتاب کے لیے خیمہ کھڑا کیا ہے۔ جماعتی جواب: مبارک ہیں وہ جو خدا کی شریعت پر چلتے ہیں، مبارک ہیں وہ جو خدا کی شریعت پر چلتے ہیں۔ نعرہ حمد: اے خداوند اپنی راہ مجھے بتا دے، مجھے ہموار راستے پر چلا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا، اس کا 17واں باب 26ویں آیت سے لے کر 37ویں آیت تک۔ اور جیسا نوح کے دنوں میں ہوا تھا، اسی طرح ابن انسان کے دنوں میں بھی ہوگا کہ لوگ کھاتے پیتے، بیاہ کرتے اور بیاہے جاتے تھے، اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا اور طوفان نے آ کر سب کو ہلاک کیا۔ اور جیسا لوط کے دنوں میں ہوا تھا کہ لوگ کھاتے پیتے اور خرید و فروخت کرتے اور درخت لگاتے اور مکان بناتے تھے، مگر جس دن لوط سدوم سے نکلا تو آگ اور گندک آسمان سے برسی اور سب کو ہلاک کر دیا۔ ابن انسان کے ظہور کے دن بھی ایسا ہی ہوگا۔ اس دن جو کوٹھے پر ہو اور اس کا اسباب گھر میں ہو، وہ اس کے لینے کے لیے نیچے نہ آئے، اور جو کھیت میں ہو اسی طرح پیچھے نہ لوٹے۔ لوط کی بیوی کو یاد رکھو۔ جو کوئی اپنی جان بچانے کی کوشش کرے وہ اسے کھو دے گا، اور جو اسے کھوئے وہ اسے بچائے رکھے گا۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ اس رات دو ایک چارپائی پر پڑے ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا، اور دو اکٹھی چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی، دوسری چھوڑ دی جائے گی۔ انہوں نے جواب میں اس سے کہا کہ اے خداوند، کہاں؟ اس نے ان سے کہا، جہاں کہیں مردار ہوگا وہاں گدھ بھی جمع ہو جائیں گے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔